खुदावंद मुताल ने हर एक के लिए कहा कि माँ का एहतराम, हत्ता अंबिया अलैहिस्सलाम के लिए कहा माँ का एहतराम वाजिब। अजीब व गरीब पैगंबर इस्लाम अकीदत दिखा रहे, कब्र से खाक उठाते हैं, चेहरे पे मलते हैं, कहते हैं मेरी माँ कितनी दूर है मुझसे, आकाश की मेरी माँ की कब्र नज़दीक होती कि मैं। अब पैगंबर इस्लाम जानते हैं कि मेरे मका जन्नत फिरदौस में है, लेकिन सब कुछ देखते हुए इस मोहब्बत का इजहार करना, इस बात की पैगंबर इस्लाम तरगीब दिला रहे हैं कि याद रखो तुम्हें मालूम नहीं है तुम्हारी माँ किस मकाम पे है, अपनी माँ से हमेशा इसी अकीदत से मिले। अमीरुल मोमिनीन जब आए हैं पैगंबर इस्लाम को कहने के लिए कि जनाब फातिमा बिन्त असद का इंतकाल हुआ, तो रोते हुए, बाद रिवायत में है कि नंगे पाँव नंगे सर आए। इतना बूढ़ी माँ, इंतकाल हो गया, हर इंसान सब्र कर लेता है, नंगे पाँव नंगे सर रोते हुए आए। पैगंबर इस्लाम ने फौरन कहा, या अली क्या बात है, क्यों इतना रो रहे हैं? कहा, या रसूल खुदा आज मेरी माँ का इंतकाल हुआ, इसीलिए बेताबी कर रहा हूँ। पैगंबर ने फौरन जुमला कहा, या अली मत कहिए आपकी माँ का, बल्कि कहीं या रसूल खुदा आपकी माँ का इंतकाल हो। उम्मी बादा उम्मी, मेरी माँ के बाद मेरी माँ जनाबे फातिमा बिन्त असद थी, क्योंकि उन्होंने इतनी मोहब्बत दी जितनी बेटे को दी जाती है, इतनी मुझे अकीदत से पाला, इतनी मोहब्बत से पाला। ये रिवायात इजहार करती हैं माँ बाप का याद रखना कितना अहम है। जब वो जो कायनात के मालिक है जानते हैं उनके माँ बाप जन्नत फिरदौस में हैं, वो इतनी अकीदत से आते हैं, किस अकीदत से, किस मोहब्बत से। देखिए यहाँ तक कि पैगंबर इस्लाम एक रिवायत में मिलता है कि रोज़ा क़यामत का हाल पेश कर रहे थे रोज़ा महशर में। रोज़ा महशर बेलिबास आएंगे, बेलिबास मशहूर होंगे। वैसे जुमला किसी खातून ने सुना, रोते हुए बेहोश हो गए। पैगंबर इस्लाम ने सुना खवातीन से रोने की आवाज़ आ रही है। सवाल किया, क्या बात है? कहा, या रसूल खुदा आपकी चची बेहोश हो गई है। आवाज़ ही कहा, चची जान, चची अम्मा कहा करते थे, चची अम्मा क्या बात है, आप क्यों रो रही हैं? कहा, या रसूल खुदा आपने फरमाया रोज़े क़यामत बेलिबास आएंगे, मुझे रोज़े क़यामत की हया ने परेशान किया। कहा, चची जान मैं वादा करता हूँ आपको पर्दे के एहतमाम के साथ लाया जाए, मैं कुर्बान हो जाऊँ। पैगंबर इस्लाम ज़मानत दे रहे। दूसरे दिन पैगंबर इस्लाम एक मरतबा खुतबा दे रहे हैं किसी और मौके पे, तो कहते हैं कि कब्र के अंदर फिशार कब्र होगा, बड़ी अजियत दी जाएगी। उसका नक्शा खींचा कि पसलियाँ पसलियों से मिल जाएंगी। ये जुमला सुना था, फिर रोने की आवाज़ आई। कहा, क्या बात है, कौन रो रहा है? कहा कि भतीजे मुझे ये रो रो के ख्याल आता है कि कब्र के अंदर हमारा क्या हाल होगा। कहा, चची जान मैं ज़मानत देता हूँ कि कब्र आपको इस तरह से रखेगी जिस तरह के हवाला रखा करता है। अब जैसे मौला मुत्तक़ियान ने कहा कि मेरी माँ का इंतकाल हो गया, पैगंबर आए, कहा कि मैं खुद से जाऊँगा। जनाजे में आए, बाज़ अफराद ने यहाँ तक लिखा है कि पैगंबर इस्लाम खुद से नंगे पाँव नंगे सर आए, अपने सर से अमामा उतार दिया, नाले ने मुबारक उतार दिए, रोते हुए जनाजे में बेताबी से आ रहे हैं, खुद से जनाजा पढ़ाया। खुदा गवाह है, मैंने खुद ये रिवायात वसाइल शिया में, बिहारुल अनवार में और बहुत सी किताबों में देखी हैं, खुद से पढ़ी हैं। मासूमीन ने फरमाया पैगंबर इस्लाम जनाजों पे हमारे यहाँ 5 तकबीरात पढ़ी जाती हैं। हमारे अइम्मा ने बताया कि 5 तकबीरात, पैगंबर ने 4 भी पढ़ी हैं, 5 भी पढ़ी हैं। मुनाफिकीन के लिए 4 पढ़ते थे, मोमिनीन के लिए 5 पढ़ते थे, बाज़ बुजुर्गों के लिए 7 भी पढ़ी पैगंबर ने, 7 तकबीरात। जनाबे जाफर तैयार के जनाजे पे पैगंबर ने 40 तकबीरें गई। बार बार जनाजा पढ़ते थे, रोते थे, कहा मेरा भाई जाफर तैयार दुनिया में नहीं रहा, उसके दोनों बाजू कलम हो गए थे, जिस तरह इमाम हुसैन ने कहा अब्बास के 2 बाजू। जनाब पैगंबर इस्लाम बार बार रोते थे, कहा दोबारा तकबीरात पढ़ूंगा, फिर उठो जनाजा पढ़ो। कहा, या रसूल खुदा इतनी मोहब्बत? कहा, तुम नहीं जानते जाफर तैयार का मकाम क्या है, इसके 2 बाजू कलम हुए तो खुदा ने 2 बाजुओं के एवज इसको 2 पर दिए जन्नत में, मेरा भाई तैयार है फरिश्तों की तरह से। अब पैगंबर बार बार आते हैं। जब जनाब हमजा के जनाजे पे आए थे, पैगंबर इस्लाम ने 70 तकबीरात पढ़ी हैं, एक जनाजे में 70 तकबीरात। मर्दों में मिलता है, मस्तूरात में किसी के लिए नहीं मिलता सिवाय जनाब फातिमा बिन्त असद के। मैंने खुदा की कसम ये रवायात मुतअद्दिद मकामात पे देखी हैं, पैगंबर इस्लाम ने जनाब फातिमा बिन्त असद के जनाजे पे 70 तकबीरात, जितनी जनाब हमजा के, किसी और के लिए नहीं पढ़ी 70 तकबीरात। 70 तकबीरात जनाब फातिमा बिन्त असद के जनाजे पे पढ़ी। कहा, ये वो बीबी है जिसने खाना काबा में अली को विलादत दी, ये वो बीबी है जब मैं यतीम था तमाम अफराद मुझे घुड़का करते थे, इस माँ ने इतनी मोहब्बत दी, इतनी मोहब्बत दी, अपने बेटों को हटाती थी, कहती थी मोहम्मद आ गए हैं। इस माँ ने जब मैं आता था दोपहर को, सारे जो सबसे अच्छे खुरमे होते थे, कहती थी ये मोहम्मद के लिए है। जाफर हाथ मत लगाना, आकील ये तुम्हारे लिए नहीं है, ये मोहम्मद के लिए मैंने रखे हैं। अजीब व गरीब एक मोहब्बत का इजहार है। अभी पैगंबर ने ऐलान रसालत नहीं किया, 40 बरस के होंगे तो ऐलान करेंगे कि लोग तब मानना शुरू करेंगे। बीबी अभी 10 बरस के पैगंबर हैं, 8 बरस की उम्र से पैगंबर घर में है, इस घर में, उस वक्त से इतनी मोहब्बत का इजहार करती हैं कि अब पैगंबर को वो अकीदत है
کہ جنازے پہ 70 تکبیرات پڑھ رہے ہیں. حضرات میں نے آپ کی زحمت کو تمام کیا, سنیں گے حضرات مصاحب کو, میں بھی آؤں گا مصاحب کی طرف. حضرات پیغمبر اسلام 70 تکبیرات ایک جنازے پہ پڑھ رہے ہیں. اس کے بعد کیا کہتے ہیں علی رک جاؤ, جنازہ قبر میں نہ اتارنا. پیغمبر خود قبر کے اندر میں قربان ہو جاؤں. قبر میں اترے, چاروں طرف ہاتھوں کو لگاتے ہیں, قبر پہ ہاتھ لگاتے ہیں جس سے قبر کو لیپا جاتا ہے. اس کے بعد ایک جملہ کہا اے قبر روز قیامت میں محمد تجھ سے حساب لوں گا اگر میری چچی کو اذیت ہوئی. خبردار اذیت نہیں ہونی چاہیے. میری چچی یہ نہ کہے کہ مجھے بڑی قبر کے اندر اذیت ہوئی. اس کے بعد کیا کیا پیغمبر اسلام نے اپنی ابا کو اتارا. اپنی ابا مبارک, وہ جسے آپ حدیث کتاب میں پڑھتے ہیں, پیغمبر اسلام نے اپنی ابا مبارک کو اتارا. کہا کہ میری چچی کو اس کا کفن دیا جائے. اس کفن کے اوپر اپنی ابا کو اڑھایا. ابھی آپ کیا کہتے ہیں, ائمہ علیہ السلام کے نام ہوتے ہیں, اس کو لکھتے ہیں یاسین لکھتے ہیں. پیغمبر نے اپنی ابا کو اڑھایا. پھر اس کے بعد کہا کہ اے قبر میں اپنی امانت تیرے پاس سونپ کے جا رہا ہوں. روز قیامت اس امانت کو ویسا ہی لینا چاہتا ہوں جیسا میں نے تجھے سونپا. میں قربان ہو جاؤں. یا رسول خدا, کتنی محبت کتنی عقیدت کا اظہار کر رہے ہیں. قبر میں خود اترے, جنازہ اتارا, مولا متقیان موجود ہیں, امیر المومنین موجود ہیں, لیکن نہیں, پیغمبر اسلام امیر المومنین سے آگے نظر آتے ہیں. نہیں, یہ آپ کی معنی, انہوں نے مجھے جتنی محبت دی ہے میں خود سے قبر میں اتاروں گا. قبر میں اتارا, قبر کو بند کرنا شروع کیا. پیغمبر اسلام سے برداشت نہیں ہو رہا. کسی نے بازو پکڑا, کہا یا رسول خدا جب آپ اس طرح سے رو رہے ہیں تو آپ پیچھے آ جائیے. ہم صحابہ آپ کی میں کہوں گا ایک مرتبہ یا رسول خدا, ان صحابہ کی عقیدت کو دیکھیے جو آپ کی چچی کی قبر کے اوپر اتنی محبت سے, اور ایک مرتبہ زین العابدین جیسا بیٹا, حسین جیسے باپ کے اوپر مٹی ڈالنے لگے لیکن کوئی سہارا دینے والا نہ ہو. پھر رو کے آواز دیں, کہا یا رسول خدا یہ آپ کا نواسہ حسین مرمل بالدماء, یا رسول خدا خون کے اندر ڈوبا ہوا ہے. ایک مرتبہ ذرا آ کے دیکھیے یا رسول خدا کتنے زخم لگے ہیں. خدا کی قسم دو روایتیں ہیں, ایک روایت میں امام زین العابدین نے دفنایا, لیکن دوسری روایت کہتی ہے امام زین العابدین نے نہیں دفنایا. آواز کا یا رسول خدا یہ آپ کا نواسہ حسین. ایک مرتبہ آئیے, اب میری طرف دیکھیے گا, کٹے ہوئے گلے کے اندر رسول خدا نے ہاتھ ڈالا, دونوں طرف سے بازوں کو پکڑا. امام علی علیہ السلام نے کمر میں ہاتھ ڈالا, امام حسن مجتبی نے قدموں سے پکڑا. قبر میں امام زین العابدین نے لیا. جب ایک مرتبہ قبر میں رکھا, امام زین العابدین نے قبر بند کی. اس کے بعد ایک جملہ لکھا, ھذا قبر ابی عبداللہ الحسین الذی قتل عطشانا. یہ اس ابی عبداللہ الحسین کی قبر ہے جو پیاسا مارا گیا. ریاض القدس کی روایت کو پیش کرنا چاہتا ہوں, روایت ابھی آگے بڑھاؤں گا مصاحب کو. ریاض القدس کی روایت ہے, جب ایک مرتبہ بہت بڑا یزید کے قبیلے کا, یزید کے قافلے کا آدمی کہتا ہے میں نے دیکھا کہ ایک مرتبہ نور نازل ہو رہے ہیں, کچھ نور آ رہے ہیں. میں نے دیکھا 3 نور اترے. پہلے نے کہا ہائے میرا نواسہ حسین مارا گیا, یہ شام غریبہ ہے. دوسرے نور نے کہا ہائے میرا لخت جگر حسین مارا گیا. تیسرے نے کہا ہائے میرا بھیا حسین مارا گیا. یہ تینوں بیٹھے رو رہے تھے, اچانک ایک عماری زمین پہ اتری. یہ تینوں بھی رک گئے, تعظیماً کھڑے ہوئے. اس عماری سے 3 بیویاں باہر نکلی, انہوں نے استقبال کیا, یہ بیوی باہر آئے. وہ بیوی باہر آئی, آنے کے بعد ایک مرتبہ سینے پہ دونوں ہاتھوں کو رکھا, رونے کے بعد کہا بابا میں نے اس بیٹے کو چکیا پیس کے پالا تھا. بابا میں نے راتوں کو جاگ جاگ کے اس بیٹے کی خدمت کی تھی. بابا آپ کی امت نے میرے بیٹے کو ذبح کر دیا. بابا میں روز قیامت خداوند متعال کی بارگاہ میں حساب لوں گی. بابا میں حسین کو نہیں بلاؤں گی. ایک مرتبہ راوی خود سے کہتا میں نے دیکھا ایک مرتبہ کٹے ہوئے گلے سے آواز ہے کہ اماں میرے مصائب مجھ سے سنو, اماں مجھے اس طرح سے ذبح کیا. ایک جملہ مولا نے کہا کہ اماں میرے ہاتھ کی انگوٹھی کو, سامنے ایک آدمی کھڑا تھا, اس نے اتارنے کی کوشش کی. اماں یہ انگوٹھی نہیں اتری, اس نے میری انگلی کو کاٹ دیا. مجھے نہیں معلوم, جس طرح سے ایک چھوٹا بچہ اپنی ماں کے پاس شکایت کرتا ہے, اپنے مسائل کو امام حسین اس طرح سے بتا رہے ہیں مادر گرامی مجھ پہ بڑا ظلم کیا گیا, مادر گرامی مجھے ذبح کرنے میں کسی نے کوئی کسر نہیں چھوڑی, اجرکم اللہ میں نے تمام کر دیا. لیکن ابھی کچھ پہلے بھی سلام کے اندر جناب رباب سے متعلق پڑھا گیا تھا, میں بھی 2 جملے پیش کروں گا. ابھی یہ شام غریبہ ہے, شام غریبہ گزر گئی, 11 محرم کا دن نکلا. ساری بیویاں روایت کے الفاظ ہیں اس طرح سے جس طرح سے تسبیح کے دانے بکھر جاتے ہیں. آل رسول کی ساری مسورات پورے کربلا کے میدان میں پھیل گئیں. کسی نے جسم کو دیکھا کہ ہائے میرا 18 سال کا علی اکبر. ایک اور بیوی روتی ہوئی آگے ہے کہ ہائے میرا 13-14 سال کا قاسم. ہر بیوی رو رہی ہے, لیکن 2 بیویوں سے متعلق
ملتا ہے یہ روتی ہوئی سب جگہ چھوڑ کے امام حسین کے لاشے پہ آئیں. ایک جناب زینب کبریٰ اور دوسری جناب رباب روتی ہوئی آگے آئیں. ایک روایت میں ملتا ہے جناب رباب کے دونوں ہاتھ